अब इसके बाद में आशिक़ कुरान, दाई कुरान, हामिल कुरान, मुअल्लिम कुरान और जो कुरान से टूट कर मोहब्बत करने वाले और हर जगह दिलों में मोहब्बत को बिठाने वाले हमारे ख़ानदान के चश्म चराग़ हज़रत मौलाना मुफ्ती रियाज़ अहमद साहब कासिमी दामद बरकातुहू का खिताब मुस्तताब होगा। तशरीफ। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न सय्यदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल मुज़्ज़म्मिल क़ुमिल लैला इल्ला क़लीला निस्फ़हु अव इंक़ुस मिन्हु क़लीला व ज़िद अलैहि व रत्तिलिल क़ुरआन तरतीला इन्ना सनुल्क़ी अलैका क़ौलन थक़ीला इन्न नाशिअतल लैलि हिय अशद्दु वत्अन व अक़वमु क़ीला इन्न लका फ़िन्नहारि सबहन तवीला वज़्कुर इस्म रब्बिका व तबत्तल इलैहि तबतीला। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला इन्न फ़िल जसदि लमुज़ग़ह इज़ा सलुहत सलुहल जसदु कुल्लुहु व इज़ा फसदत फसदल जसदु कुल्लुहु अला वहियल क़ल्ब और कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अकाबिर की मौजूदगी में अल्लाह वालों के सामने मुझ जैसे अदना तालिब इल्म को हमारे हजरत ने जिन अजीम खिताबात से नाम पुकारा, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, पसीने पसीने हो रहा हूँ। अल्लाह उनके इन कलिमात को मेरे हक़ में बतौर दुआ कबूल फरमाए। हमने ज़रूर तालिबान इल्म नबूवत की खिदमत की और उनकी खिदमत को अपनी सादत समझते हैं और उसी पे भरोसा लगा के जिंदगी गुजार। मेरे पास मेरा अपना कुछ नहीं है, सब हमारे इन बच्चों ही का तोहफा है। हमारे बाज़ दोस्तों ने मुझको तंबीह की कि इतने साल से इतने बड़े मदरसे के प्रिंसिपल रहने के बावजूद तुमने घर क्यों नहीं बनाया, अपनी जायदाद क्यों नहीं बनाई, अपना घर क्यों नहीं बनाया। एक छोटा सा घर बनाने में कौन सा मसला था। तो मेरा एक ही जवाब है, पहले भी है और आज भी है, इंशाअल्लाह इसी की उम्मीद भी है कि मुझे घर बनाने की कोई खास जरूरत नहीं है। मेरी प्रॉपर्टी बहुत फैली हुई है, ये हमारी प्रॉपर्टी। एक एक बच्चा हमारी प्रॉपर्टी, एक एक बच्चा हमारा सरमाया है। इन्हीं पे आस लगाए हुए हम अपने रब से मग़फ़िरत की उम्मीद रखते हैं। इस बाबरकत मजलिस में जी तो चाहता था हमारे मासूमों को कुछ ज़रूरी बातें सुनाऊं, जो भी अभी इल्म के मैदान में कदम रखे हैं। अल्लाह की अजीम किताब के अल्फाज को याद करने की सआदत हासिल हुई है। अल्फाज को याद करने की बहुत बड़ी सआदत है, मगर ये इब्तिदा है, इंतहा नहीं। गलती यही होती है कि हम इसको इंतहा समझ लेते हैं। बच्चे भी यही समझते हैं, बड़े भी यही समझते हैं कि बच्चा हाफिज हो गया, बस काम हो गया, अब उसको डॉक्टर बनाओ, इल्म दीन हासिल हो गया। सुभान अल्लाह, कुरान पाक के अल्फाज याद कर लेने से सब कुछ हासिल हो गया। जी सही है, बहुत बड़ी दौलत हासिल हुई, अल्फाज की नेमत हासिल हुई। मानी और अहकाम का खजाना तो कभी खत्म नहीं होगा, उसके लिए तो सारी जिंदगी नाकाफी है। ये समझना कि हमारा बच्चा हाफिज हो गया, फारिग हो गया, शैतान का सबसे बड़ा धोखा है। मेरा जी चाहता था कि इन मासूमों से कुछ अर्ज करूं, लेकिन यहाँ
ہمارے بہت سارے عزیز جمع ہیں، ہمارے پرانے فضلہ، ہمارے طلبہ اور علماء کی اتنی بڑی جماعت سامنے موجود ہے، اس لیے دل چاہتا ہے کچھ وہ باتیں میں ہمارے دوستوں کو سنا دوں جو ہمیشہ سے جس کا سبق یاد کرتا ہوں، رٹتا ہوں، جی آمدن کی گردان کی طرح، اور سب کو سناتا ہوں، آپ کو بھی سناتا ہوں۔ اس وقت مولانا مبارک صاحب نے کئی باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ ایک خاص بات جو انہوں نے کہی، اس سے ہم سب کا دامن خالی ہے بلا استثناء۔ میں اپنا اقرار کرتا ہوں کہ اللہ سے میرا اور آپ کا کیا تعلق ہے۔ میں اور آپ اللہ کی یاد کے لیے کتنا وقت خالی کرتے ہیں؟ کیا ہمارے پاس راتوں کا رونا ہے؟ کیا ہم کبھی اپنے گناہوں کو یاد کر کے اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کے خوف سے روتے ہیں؟ ہم ایسی ویران زندگی کیوں گزار رہے ہیں؟ میں اپنے عزیزوں سے خطاب کر رہا ہوں، کسی اور سے نہیں، میرے بچوں سے جن سے میرا پڑھنے پڑھانے کا رشتہ ہے، بہت سارے یہاں جمع ہیں، ان کو میں یاد دلاتا ہوں کہ اللہ کے لیے اپنی زندگی کی قدر پہچانیے، ذرا اس گوشے دل کو زندہ کیجیے۔ خدا کی قسم، یہ نعمت جس مل جاتی ہے تو زندگی کا لطف آنے لگتا ہے۔ اللہ کی محبت کا جام آدمی پی لیتا ہے تو پھر دنیا کی حقارت، اس کا بے حیثیت ہونا صاف نظر آنے لگتا ہے۔ میں ہمارے بچوں سے درخواست کرتا ہوں لجاجت سے، محبت سے، کہ ابھی تک اگر اس میں غفلت میں ہے تو فوراً بیدار ہو جائیے، زندہ ہو جائیے، جاگ جائیے، کسی اللہ والے کا دامن تھام لیجیے، ابھی وقت زیادہ بچا ہوا نہیں ہے۔ اللہ اللہ کرنا بہت ضروری ہے، دل کے میل کو صاف کرنا بہت ضروری ہے، مانجنا بہت ضروری ہے، دل میں اللہ کی محبت اتارنا بہت ضروری ہے، ورنہ کوئی کام نہیں ہوتا، کچھ نہیں ہوتا۔ ہم جن بڑوں کا نام لیتے ہیں، حضرت قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کا نام لیے بغیر تو ہماری کوئی مجلس ختم نہیں ہوتی۔ حضرت تھانوی، حضرت مدنی، حضرت شیخ الہند، حضرت اللہ کشمیری، ہمارے جن اکابر کا ہم نام لیتے ہیں، ان کی زندگی کتنی منور ہے، کتنی آراستہ ہے۔ حضرت قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کی راتیں کتنی زندہ ہیں۔ وہ دن میں بہت بڑے محقق، بہت بڑے عالم، بہت بڑے معلم، اور رات میں اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے رونے والے۔ حضرت مفتی سعید احمد صاحب پالنپوری نے ایک جگہ اس کا صراحتاً تذکرہ کیا ہے، آپ بھی دیکھیں، تحفۃ العلمی میں بھی اس کا تذکرہ ہے، تحفۃ القاری میں بھی اس کا تذکرہ ہے کہ حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ سفر میں حافظ ہوئے تھے، سفر حج میں حفظ کر لیا تھا، پہلے سے حافظ نہیں تھے، وہ 1 مہینے میں پورا قرآن حفظ کر لیا تھا، تراویح جتنا سنانا اتنا یاد کر کے تراویح سنا دیتے تھے۔ مگر بعد میں جو قرآن کا ان کا عشق تھا، وہ کہتے ہیں کہ چھتا مسجد میں حضرت سب لوگوں کے جانے کے بعد اندر سے دروازہ بند کر لیتے تھے رات میں، تو کسی طالب علم کو تحقیق سوچی کہ کیا ہوتا ہے اندر، دروازہ کیوں بند کر لیا جاتا ہے، تو وہ چٹائیوں کے پیچھے چھپ کے دیکھنے لگا کہ رات میں حضرت کیا کرتے ہیں۔ چٹائی کے پیچھے چھپ کے حضرت نے دیکھا سب چلے گئے، اندر سے دروازہ بند کر لیا، نماز میں کھڑے ہو گئے اور تلاوت شروع کی، اور 1 پارہ 2 پارہ 3 پارہ، پوری رات تلاوت ہی میں خرچ ہو گئی، نماز ہی میں خرچ ہو گئی، اور پورے 30 کے 30 پارے ہو گئے۔ یہ ہے مولانا قاسم نانوتوی۔ یہی رنگ ہر ہمارے اللہ والے کی، ہمارے اکابر کی زندگی میں صاف صاف نظر آتا ہے، چاہے حضرت تھانوی ہو، چاہے حضرت مدنی ہو، چاہے ہمارے کوئی بھی اللہ والے ہوں جن کے نام لے لے کر ہم اپنی زندگی گزار رہے ہیں، ان کی زندگی آراستہ تھی تعلق میں اللہ سے۔ کچھ وقت اللہ کے ساتھ کھڑے ہو کے ایسا رونا کہ میں اور میرا اللہ ہے، کوئی اور نہیں، بس میرے رب کو میں اپنا کلام سناؤں۔ میں نے اسی لیے آمدن سورہ مزمل کا ابتدائی رکوع آپ کے سامنے پڑھا، یا ایھا المزمل قم اللیل۔ اللہ اپنے نبی کو پکار رہے ہیں کہ وہ کمبل اوڑھنے والے نبی رات میں کھڑے ہوں ہمارے سامنے، پوری رات کھڑے ہو جائیں، آدھی رات کچھ کم کر لیں، کچھ بڑھا لیں، لیکن رات میں ہمارے سامنے کھڑے ہوں۔ ان لک فی النہار سبحا طویلا، دن میں آپ بہت مشغول رہتے ہیں، تو رات ہمیں کچھ دیجیے، اور رتل القرآن ترتیلا، رات میں ہمارے سامنے کھڑے ہو کے ہمارا کلام ہم کو سنائیں۔ تو میرے آقا یہ کام پوری زندگی کرتے رہے، پوری زندگی کرتے رہے۔ آپ کے لاڈلے صحابہ بھی اسی نعمت سے ہمیشہ آراستہ رہے۔ تمام اکابر صحابہ
असागिर सहाबा, छोटे बड़े सब सहाबा की जिंदगी में रात का जागना और रात में अल्लाह के सामने खड़े होकर रोना, ये वो नेमत है जिसका अल्लाह ने अपनी किताब में तज़किरा किया ना। वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ार रुहमाउ बैनहुम तराहुम रुक्अन सुज्जदन यब्तगून फज़लन मिनल्लाहि व रिज़वाना। हमारे जिंदगियों में अगर कुछ इनकलाब आ सकता है तो अजीजों इसी दौलत से आ सकता है। हम अभी भी हमारे हाथ में बहुत कुछ है जी। हालात जिस रफ्तार से बिगड़ रहे हैं, बंदा सुबह में मोमिन है, शाम में काफिर है, शाम में मोमिन है, सुबह में काफिर है। दीनदार घराने के बच्चे बच्चियां बेतकल्लुफ मुर्तद हो रही, दीन खुल्लम खुल्ला दीन से बेजारी का ऐलान कर रहे हैं। बिल्कुल पसंद नहीं, मुझे पसंद नहीं, मैं ये कुरान नहीं पढ़ सकता, मैं ये कुरान नहीं पढ़ सकती, मैं पर्दा नहीं कर सकती, मैं पर्दे की जिंदगी नहीं गुजार सकती, मैं ऐसा सादा लिबास नहीं पहन सकती। औरतें बेहया होने पर तुली हुई हैं, घरों के बाहर आने के लिए हर वक्त तैयार है। तो ऐसे दौर में अगर मैं और आप चाहते हैं कि अल्लाह हमसे कुछ काम ले, हम भी हमारे नबी की पाकीज़ा तालीमात को जिंदा करें, तो दोस्तों हमें कुछ करना है। हमें अपने बड़ों की नकल उतारने की कोशिश करनी है, कुछ तो कोशिश करनी है जी। अल्लाह जिसके हिस्से में जितना दर्जा विलायत का रखे जरूर देंगे, किसी को महरूम नहीं करेंगे जी। नबूवत का दरवाजा जरूर बंद हो गया, लेकिन विलायत का कभी बंद नहीं हुआ। विलायत की ऊंची से ऊंची मंजिल अल्लाह अपने जिस बंदे को चाहेंगे नवाजेंगे। मेरी सिर्फ इतनी तमन्ना है कि जितने कुरान पढ़ने वाले हुफ्फाज कुरान हैं, जितने उलमाए किराम हैं, जिन्होंने मदरसों में एक लंबा वक्त गुजार के इल्म दीन हासिल किया है, उनसे बस मेरी दरख्वास्त है कि किसी अल्लाह वाले से जरूर जुड़ जाए। जुड़े हो तो रिश्ता मजबूत करें, और रात का जागना और अल्लाह के सामने खड़े होकर रोना और अल्लाह को मनाना और उससे आगे का रास्ता पूछना जी, ये कोशिश करें। बातिल बड़ी कुव्वत से अपना पंजा मासूम लोगों पे गाड़ रहा है। बेतहाशा लोग शकीली बन रहे हैं, लाखों की तादाद में जी। यूट्यूब देख के उसके उल्टे सीधे बयानात सुन के, उसकी उल्टी सीधी बातें सुन के बेतहाशा लाखों लोग दिन दहाड़े जहन्नम में जा रहे हैं हमारी आंखों के सामने। शकीली और वो क्या है उसका नाम, गौहर शाही, ये सब लोग अपने हथकंडे इस्तेमाल करने में किसी से पीछे नहीं है। वो बहुत तेजी से कुफर का जाल फैला रहे हैं। हमारे मासूम बच्चे बच्चियां बहुत तेजी से उसमें गिरफ्तार हो रही है। उसके लंबी तफसील है, दर्द भरी दास्तान है कि लंबी मुद्दत से हमारे नस्लों के साथ बड़ी गद्दारी हुई है। उनको सब कुछ बनाया गया कुरान दिए बगैर। हमारे जवान बच्चों को सब कुछ सिखाया गया, बेहतरीन डॉक्टर उनको बनाया गया, बेहतरीन इंजीनियर उनको बनाया गया, बेहतरीन स्कॉलर बनाया गया, बेहतरीन कमाने वाला बिजनेसमैन बनाया गया, मगर कुरान से और दीन से महरूम करके हमारे बच्चे को मकतब जाना नसीब नहीं। वो सीधे सीधे कॉलेज स्कूल में जाता है और जो कॉलेज स्कूल में सिखाएगा वही वो सीखता है। जिस जमाने में ईमान की बीज बोई जानी थी, बोई नहीं गई। कलीमे के बोल सिखाए जाने जरूरी थे, सिखाए नहीं गए, और उसका लाजिमी नतीजा है कि हमारी पूरी की पूरी नस्ल खतरे में है, बिल्कुल कुफ्र के किनारे खड़ी है, जहन्नम के दहाने पे खड़ी है। और ये शकीली और गौहर शाही और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा और फुला जितने हजरत ने नाम लिए, बहुत तेजी से उनको अपना शिकार बना रहे हैं। सीधे सीधे काफिर हो रहे हैं, सीधे सीधे मुर्तद हो रहे हैं। शकीली और गौहर शाही तो कुछ ना कुछ इस्लाम का नाम लेते हैं, बट हमारी नई नस्ल तो सीधे सीधे क्रिश्चियन बन रही है, क्रिश्चियन ईसाई बन रही है, काफिर हो रही है, हिंदू बन रही है, हिंदुइज्म इख्तियार कर रहे हैं। क्यों? उनको उसमें आजादी है, शराब पीने की आजादी है, जिना करने की आजादी है, जुआ खेलने की आजादी है, कमाने की पाबंदियां नहीं है। तो उनको बस वही चाहिए, यही चाहिए। और क्या चाहिए आज के आदमी को? आज के आदमी को बेहतरीन लाइफ चाहिए, दुनिया की हकीर जिंदगी बेहतरीन चाहिए, जिसको अल्लाह के रसूल ने सड़ी हुई दुनिया कहा, मताउल गुरूर कहा अल्लाह की किताब ने। उसके पीछे आज हमारा पूरा तबका बिल्कुल जानवरों की तरह भाग रहा है, दरिंदों की तरह उसका शिकार करने के लिए हलाल और हराम की परवाह किए बगैर उसके चक्कर में पड़ रहा है। तो आप अगर चाहते हैं कि वारिस नबी बनकर इन मासूमों को जहन्नम की आग से बचाएं, तो आपके अंदर, मेरे अंदर वो दर्द पैदा होना जरूरी है, जिसके बगैर ये नेमत हासिल नहीं होती। वो दर्द, जैसे मेरे आका फरमाते हैं, मेरी तुम्हारी मिसाल ऐसी है, एक आदमी ने आग रोशन की,
चारों तरफ से पतंगे आके उसमें गिर रहे हैं, वो उनको हटाता है कि इसमें गिर के मर जाएंगे, हटो हटो, मैं तुमको तुम्हारी कमर पकड़ पकड़ के जहन्नम से खींच रहा हूं और तुम जहन्नम में गिरने के लिए बेकरार हो, तुम सब जहन्नम में जा रहे हो, मैं तुम्हारी कमर पकड़ के तुमको खींच खींच के जहन्नम से बचा रहा हूं। मेरे दोस्तों, मेरे प्यारों, मेरे अजीजों, मेरे और आपकी इस वक्त की सबसे बड़ी जिम्मेदारी और फर्ज है कि हम इन नौजवान बच्चों और बच्चियों पे नजर रखें। ये बहुत तेजी से गुमराहियों का शिकार हो रहे हैं। हमें उनको जिंदा करने की, दोबारा इस्लाम में लाने की, इस्लाम की हक्कानियत उनके दिल में बिठाने की, जन्नत और जहन्नम का यकीन दिल में बिठाने की, मरने के बाद की जिंदगी कितनी लंबी है और कितनी मुश्किलात से भरी हुई है उसका यकीन उनके दिल में बिठाने की बहुत सख्त जरूरत है। हमने सिर्फ दुनिया की मुश्किलात को देखा है, आखिरत की मुश्किलात हमारे सामने नहीं है। जी कब्र की मुश्किलात हमारे सामने नहीं है, कब्र को लोग मानते ही नहीं है। कब्र की जिंदगी को आज का जवान बच्चा मानने के लिए तैयार नहीं है। वो सवालात करता है कैसे, तो सड़कें खत्म हो गए, वहां कहाँ जिंदगी है, कहाँ सवाल है, कहाँ जवाब है। जी मुसलमानों के घराने के बच्चे को कब्र की जिंदगी का यकीन नहीं है तो गया वो हाथ से, वो कहाँ मोमिन है। जिसके सीने में आखिरत का यकीन नहीं है वो मोमिन कहाँ है। मुसलमान के घर में पैदा हो जाने से थोड़ा ही मोमिन हो जाएगा। ईमान के लिए अकीदे का दुरुस्त होना जरूरी है। आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिरी वल क़द्रि खैरि व शर्रि मिन अल्लाह वल बासी बअदल मौत। इन चीजों को माने बगैर तो आदमी मोमिन ही नहीं बनता। आज बहुत बड़ी खिलकत जो है अज़ाब कब्र का इनकार करती है, कब्र के सवाल जवाब का इनकार करती है, वो मोमिन कहाँ है। तो अगर मेरे अंदर, आपके अंदर इन मासूमों की फिक्र है, उनको जहन्नम की आग से बचाने की तमन्ना है, तो मुझे और आपको वो दर्द लेना है जो अल्लाह के रसूल के दिल में था, आपके लाड़िले सहाबा के दिल में था, और अल्लाह हस्ब मर्तबा हर एक को देते हैं। वो दर्द मुझे और आपको लेना है। वो उसी वक्त आएगा जब किसी अल्लाह वाले से हम जुड़े और वो दर्द अपने सीने में मुंतकिल करें। अल्लाह से ऐसा ताल्लुक पैदा करें जो किसी भी काम में जिला पैदा करने के लिए बहुत जरूरी है। हम इस ताल्लुक के बगैर कुछ भी करना चाहे कुछ नहीं होता, बहुत मुश्किल है। जी इश्क हकीकी, इश्क मौला, इश्क नबवी, ये वो दौलत है कि इसके हासिल किए बगैर किसी काम में ताकत और जान नहीं पड़ती। जी हम बेहैसियत इश्क को जानते हैं, हकीकी इश्क को नहीं जानते। शेर हमारे चचा गालिब का शेर है ना, इश्क ने गालिब निकम्मा कर दिया, इश्क ने गालिब निकम्मा कर दिया, वरना हम भी आदमी थे काम के। गालिब कहते हैं कि इश्क की बीमारी ने हमें बेकार बना दिया, वरना बहुत काम के आदमी थे। इस शेर की हजरत मौलाना अहमद साहब प्रतापगढ़ी ने इस्लाह की, क्या ना नहीं ऐसा नहीं है शेर, ये इसको ऐसा होना चाहिए। इश्क ने अहमद मुजल्ला कर दिया, इश्क ने अहमद मुजल्ला कर दिया, वरना हम भी आदमी थे नाम के। इश्क इलाही जब सीने में आ जाए तो आदमी हकीकत में आदमी बनता है। उसके अंदर वो कमालात पैदा होते हैं जो इंसान के अंदर अल्लाह ने फितरतन रखी हैं। उसका दिल जब जिंदा होता है तो जिस्म जिंदा होता है, जिस्म पाकीज़ा होता है, गुनाहों की नफरत दिल में आती है, ताआत की रग़बत आती है, अल्लाह का इस्तेहज़ार हर वक्त रहता है, वो हर वक्त अल्लाह से डरता है, खशियत हर वक्त उसको गुनाहों से बचाती रहती है। वो ऐसा है जिससे अल्लाह काम लेते हैं, वो जिधर जाता है हिदायत के दरवाजे खुलते हैं। मैं अपनी गुस्ताखी की माफी चाहता हूँ, इन बच्चों को पहले मुबारकबादी देता हूँ, उनको भी, उनके माँ बाप को भी, कि उन्होंने अपने बच्चों को इल्म दीन की दौलत से नवाजा, उसका मौका दिया, बच्चों को हाफिज बनाया। मेरी नसीहत है कि अल्फाज पर इक्तिफा न करें, मानी और अहकाम भी सिखाएं, इनको आलिम दीन भी बनाए, खादिम दीन भी बनाए, मुफस्सिर भी बनाए, मुहद्दिस भी बनाए, फकीह भी बनाए। उसके लिए जितना वक्त चाहिए पूरा पूरा वक्त दे ना, थोड़े वक्त में सब कुछ सीख लेंगे ऐसा मुमकिन नहीं है। उसके लिए जितना फितरी वक्त चाहिए वो दें और इंशाअल्लाह वो माहिर बनेंगे, बेहतरीन आलिम, बेहतरीन मुहक्किक बनेंगे। उतना वक्त उनको दें और उनको दोबारा ले जाके किसी स्कूल और कॉलेज के हवाले करके उनकी जिंदगी का सत्यानाश न करें। मेरी माँ बाप से दरखास्त है, और फिर जितने हुफाज है उनसे दरखास्त है कि हाफिज होना तो बहुत, हिफ्ज कर लेना तो बहुत आसान है, हाफिज बनना बहुत मुश्किल है। आप अगर तिलावत की आदत रखेंगे तो इंशाअल्लाह आपका कलाम आपके सीने में महफूज रहेगा। अगर तिलावत छोड़ देंगे तो एकदम साफ हो जाएगा, कुछ बाकी नहीं रहता। इसकी आप फिक्र करें कि रोजाना तिलावत की मुनासिब मिकदार, हमारा जब कारी साहब, कारी अमीर साहब ताकीद करते थे कि हाफिज को कम से कम 3 पारे पढ़ना लाजिम है, उससे कम की गुंजाइश नहीं, ज्यादा जितना चाहे पढ़ सकता है।
3 पारे हिफ्ज पढ़ना, रोजाना पढ़ना एक हाफिज को हिफ्ज को बाकी रखने के लिए लाजिमी है। आप इस नुस्खे को दांतों से मजबूत पकड़ ले, इसको छोड़े नहीं। कभी आपकी तिलावत का नागा ना हो। जैसे चाय का नागा नहीं होता, नाश्ते का नागा नहीं होता, खाने का नागा नहीं होता, जैसे नमाजों का नागा नहीं होता, तिलावत का नागा भी नहीं होना चाहिए। नमाजें जैसे हम एहतमाम से पढ़ते हैं, उतने ही एहतमाम से अगर योमिया तिलावत की हम पाबंदी करेंगे तो इंशाअल्लाह हमारा कुरान महफूज रहेगा। अल्लाह ताला सबके लिए मुबारक करे। मेरी जुबान से जो बातें उल्टी सीधी निकल गई मैं उसके लिए माफी चाहता हूँ। उलमा से बस दरखास्त है, किसी अल्लाह वाले से जुड़े और मजबूत रिश्ता पैदा करे, और रात में जागना और अल्लाह के सामने रोना, ये बतकल्लुफी सही लेकिन अपना रंग जरूर लाता है, और इंशाअल्लाह एक दिन वो आएगा कि नकल भी असल में बतब्दील हो जाती है अल्लाह के फजल से। अत्तार हो, रूमी हो, राजी हो, गजाली हो, कुछ हाथ नहीं आता, बेआह सहर गाही। अल्लाह मुझे भी तौफीक दे और हर खादिम दीन को अल्लाह इसकी तौफीक दे। वाक़िद अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जज़ाकुमुल्लाह खैरन जज़ा। हज़रत ने अपना दिल का दुखड़ा सुनाया है, अल्लाह से मोहब्बत और अल्लाह से हमको जोड़ा है। अल्लाह ताला हम सबको अल्लाह ताला की सच्ची मोहब्बत अता फरमाए। मेरे जवान भाइयों से दोबारा गुजारिश करता हूँ, जरा आगे बढ़ जाएं। मजमा बुजुर्ग हजरात से पीछे हैं, बड़ी तादाद में आ रहे हैं, उनके लिए जरा थोड़ी हरकत कर लें इंशाअल्लाह। हजरत मौलाना गुलजार अहमद साहब बाक़वी दामत बरकातुम को कोई जरा उधर सहारे के साथ बिठाएं तो बेहतर होगा। हजरत ये वॉलंटियर्स उस तरफ खड़े होने के बजाय अब इस तरफ आ जाएं। जरा तमीम हजरत को जरा आराम से बिठाइए, आराम से सहारा लेकर बैठे। हम हजरात मेहमान गिरामी और खासतौर से उलमा इकराम की खिदमत में माजरत खा हैं। हमारा दिल वसी है लेकिन जगह तंग है, बड़ी तादाद में हजरात हाजिर हैं, स्टेज भी बहुत अपने दामन को समेटा हुआ है, इसलिए हम सबकी दिल से कदर करते हैं, एहतराम करते हैं, अहलन व सहला मरहबा कहते हैं, और उम्मीद कि आप हजरात हमारी इस तंग दामनी को माफ़ फरमाएंगे और अपने दिलों को वसी और कुशादा रखेंगे। बाकी दिल से खुशी है अल्हम्दुलिल्लाह। काबिल उलमा इकराम तशरीफ ला रहे। एक वक्फा है इस वक्त, मौसम का भी तकाजा है, और बैठे बैठे सब पगले झांक रहे हैं, इधर देख रहे हैं, उधर देख रहे हैं। रूह की ग़िज़ा तो मिल रही है, हम इंसान हैं, दुनिया में है, तो जिस्म की ग़िज़ा भी मिले, इसका इंतजाम हो रहा है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उस्ताद मेरे उस्ताद, उस्ताद मेरे उस्ताद, ज़र्रे को भी महताब बनाते हैं ये उस्ताद, जुल्मत में दिया फन का जलाते हैं ये उस्ताद, ज़र्रे को भी महताब बनाते हैं ये उस्ताद, जुल्मत में दिया फन का जलाते हैं ये उस्ताद, अल्फाज से गूंगे को भी गुफ्तार सिखाना, नफरत के खरीदार को भी प्यार सिखाना, अल्फाज से गूंगे को भी गुफ्तार सिखाना, नफरत के खरीदार को भी प्यार सिखाना, बेपाहों के इंसान को रफ्तार सिखाना, आसान नहीं खुद गर्ज को ईसार सिखाना, जीने की नई राह दिखाते हैं ये उस्ताद, ज़र्रे को भी महताब बनाते हैं ये उस्ताद, जुल्मत में दिया फन का जलाते हैं ये उस्ताद, करता है जहां इसलिए उस्ताद की ताज़ीम, उस्ताद से पाते हैं सभी गौहर तालीम,
اس لیے استاذ کی تعظیم، استاذ سے پاتے ہیں سبھی گوہر تعلیم، استاذ بناتے ہیں ہمیں قابل تکریم، استاذ پلاتے ہیں ہمیں علم کی تسنیم، بے مول کو انمول بناتے ہیں یہ استاذ، ذرے کو بھی مہتاب بناتے ہیں یہ استاذ، ظلمت میں دیا فن کا جلاتے ہیں یہ استاذ، ہر دور میں انمول رہی ہے یہ روایت، استاذ کی شاگرد سے اپنوں سے محبت، ہر دور میں انمول رہی ہے یہ روایت، استاذ کی شاگرد سے اپنوں سے محبت، ناقابل عزت کو کرے قابل عزت، بے سود نہیں جاتی ہے استاذ کی محنت، کیا کہنا ہے کب کیسے سکھاتے ہیں یہ استاذ، ذرے کو بھی مہتاب بناتے ہیں یہ استاذ، ظلمت میں دیا فن کا جلاتے ہیں یہ استاذ، نعمات فقاہت کا سبق کس نے پڑھایا اور کس نے بخاری کو بخاری ہے بنایا، نعمات فقاہت کا سبق کس نے پڑھایا اور کس نے بخاری کو بخاری ہے بنایا، اور مالک ادریس کو احمد کو بھی جعفر، عظمت کی بلندی پہ بٹا کس نے بٹھایا، عظمت کی بلندی پہ بٹھاتے ہیں یہ استاذ، ذرے کو بھی مہتاب بناتے ہیں یہ استاذ، ظلمت میں دیا فن کا جلاتے ہیں یہ استاذ، ذرے کو بھی مہتاب بناتے ہیں یہ استاذ، ظلمت میں دیا فن کا جلاتے ہیں یہ استاذ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سرکار امم کے شیدائی، دربار نبی کے دیوانے، سرکار امم کے شیدائی، صحرائے عرب کے ذروں کو چمکایا انہی کے قدموں نے، صحرائے عرب کے ذروں کو چمکایا انہی کے قدموں نے، پھر چھٹ گئی ساری تاریکی، پھر چٹ گئی ساری تاریکی، اور مٹ گئے سارے بت خانے، سرکار امم کے شیدائی، وہ بن گئے اوروں کے ہادی، جو اونٹ تلک چروا نہ سکے، وہ بن گئے اوروں کے ہادی، جو اونٹ تلک چروا نہ سکے، یہ فیض ہے فیض نگاہ نبی، یہ فیض ہے فیض نگاہ نبی، کیا کچھ نہیں بخشا آقا نے، سرکار امم کے شیدائی، سرکار
دنیا سے نہیں نسبت ان کو، دنیا سے نہیں نسبت ان کو، دنیا ہی انہیں خود پہچانے، سرکار امم کے شیدائی، سرکار امم کے شیدائی، دربار نبی کے دیوانے، سرکار امم کے شیدائی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دستار فضیلت کا منظر، سبحان اللہ سبحان اللہ، ہے دیکھیے کتنا جا پرور، سبحان اللہ سبحان اللہ، دستار فضیلت کا منظر، سبحان اللہ سبحان اللہ، ہے دیکھیے کتنا جا پرور، سبحان اللہ سبحان اللہ، حفاظ کا درجہ کیا کہیے، ہے ان کا جو رتبہ کیا کہیے، حفاظ کا درجہ کیا کہیے، ہے ان کا جو رتبہ کیا کہیے، مولا کے یہاں روزے محشر، سبحان اللہ سبحان اللہ، دستار فضیلت کا منظر، سبحان اللہ سبحان اللہ، ہے دیکھیے کتنا جا پرور، سبحان اللہ سبحان اللہ، اے ننھے محافظ قرآن کے، جانباز سپاہی ایمان کے، یہ ننھے محافظ قرآن کے، جانباز سپاہی ایمان کے، محبوب خدا وہ پیغمبر، سبحان اللہ سبحان اللہ، دستار فضیلت کا منظر، سبحان اللہ سبحان اللہ، قرآن کی آیت پڑھتے ہیں، اللہ سے باتیں کرتے ہیں، قرآن کی آیت پڑھتے ہیں، اللہ سے باتیں کرتے ہیں، ہر لیل و نہار و شام و سحر، سبحان اللہ سبحان اللہ، دستار فضیلت کا منظر، سبحان اللہ سبحان اللہ، زینوں پہ ترقی کے یہ سب، فردوس میں چڑھتے جائیں گے، زینوں پہ ترقی کے یہ سب، فردوس میں چڑھتے جائیں گے، قرآن کی آیت پڑھ پڑھ کر، سبحان اللہ سبحان اللہ، دستار فضیلت کا منظر، سبحان اللہ سبحان اللہ، ہے دیکھیے کتنا جا پرور، سبحان اللہ سبحان اللہ۔
یہ ساتھ جہنم والوں کو فردوس بری لے جائیں گے، یہ ساتھ جہنم والوں کو فردوس بری لے جائیں گے۔ ہے رب کی عنایت خاص ان پر، سبحان اللہ سبحان اللہ، دستار کا منظر، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ماں باپ کے سر پر حافظ کے جو تاج قیامت میں ہوگا، ماں باپ کے سر پر حافظ کے جو تاج قیامت میں ہوگا، چمکے گا وہ سورج سے بڑھ کر، سبحان اللہ سبحان اللہ، دستار فضیلت کا منظر، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جو بوجھ پہاڑوں سے نہ اٹھا، حاصل ہوئے جس سے ارض و سما، جو بوجھ پہاڑوں سے نہ اٹھا، حاصل ہوئے جس سے ارض و سما، بچوں نے اٹھایا ہے ہنس کر، سبحان اللہ سبحان اللہ، دستار فضیلت کا منظر، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بخشش کا سوالی ہے عطا، صدقے میں انہی کے مولا، بخشش کا سوالی ہے یہ عطا، ہو جائے کرم اس پر یہ نظر، سبحان اللہ سبحان اللہ، دستار فضیلت کا منظر، سبحان اللہ سبحان اللہ، ہے دیکھیے کتنا جا پرور، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہم دوبارہ سہبارہ تمام علماء کرام، ائمہ اعظام، متوالین کرام اور دیگر تمام معزز حضرات کی خدمت میں اہلاً و سہلا مرحبا کہتے ہیں، اور معذرت خواہ بھی ہیں کہ اسٹیج بھی ہمارا چھوٹا ہے، گو کہ دل ہمارا بڑا ہے۔ آپ حضرات ہماری محبت میں ہماری دعوت پر یہاں تشریف لائے ہیں، ہم سب کا استقبال کرتے ہیں، اور رضاکار حضرات سے، والنٹیروں سے ہم بار بار کہتے ہیں کہ اس کا خیال رکھیں، انزل الناس منازلہم، مرتبے کے لحاظ سے ان کا استقبال، ان کو مقام عطا فرمائیں۔ آپ تمام حضرات کی آمد پر ہم دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہیں، قدرداں ہیں۔ ہم اپنے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے عربی زبان میں تقریر کے لیے حافظ شیخ عبد المالک کنٹور کو دعوت دیتے ہیں۔ یہ جماعت دوم کے طالب علم ہیں۔ آپ حضرات ان کی تقریر سماعت فرمائیں، ان کے حق میں دعا فرمائیں، اساتذہ کی محنتوں کو سرائیں اور اللہ جل جلالہ کی بارگاہ میں دعا فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ الذی خلق العباد، والصلاة والسلام على النبی الکریم صلی اللہ علیہ وسلم الذی بعث ہادیا ومبشرا لکافة الناس وعلى آلہ الذین حذوا حذوه۔ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. حضرت رئيس الاحتفال المؤقر وسادة الأعزاء وزملائي في الدرس، إني أشتاق إلى أن أقوم بخطبة وجيزة عربية سلسة في موضوع حب الله ورسوله، فألتمس منكم أجمعين أن تصغوا إلي آذانكم وتستمعوا إلى كلمة المتواضعة. إخواني البررة، كل إنسان يحظى بالعقل والقلب. العقل يأمر بالإيتان بالأشياء التي لا تضر الإنسان ويمنعه من أن يقترف ذنبا يسفر عن فساد آخرته وحياته الدنيوية. ومن ناحية أخرى القلب يقتضي أن يحب الرجل كل شيء يهيم به، يضر أو ينفع، يجدي أو يشين. فعندما يتغلب القلب وما يوحيه على العقل ومطلباته يذل الإنسان من الطريق السوي ويعمه في ضلال بعيد عن الحق. وعندما يتغلب العقل على القلب ويسيطر عليه كل حين ولا يتركه أن ينسجم معه، فالوداد والحب والطمأنينة والعشق كله يفنى، والإنسان يصل إلى مكان منخفض في العز والكرم والشوق والفخر. فيجب على الإنسان أن يختار طريقا سويا متزنا جامعا بين العقل والقلب، هاديا إلى الجنة ونعمة الرحمن، ومنقذا من النار والظلم والجور والفسق والكفر. وهذا هو مقتضى العدل وحب الله في كل مجال من مجالات الحياة البشرية. أيها المستمعون، إن الإنسان يستخدم قلبه للقيام بالاتصال بقوى الكفر ويستنفذ طاقاته ومواهبه في سبيل لا ينفع في أي مكان وزمان. وبالرغم من ذلك يلزمه أن ينقطع إلى حب الرحمن وأحكامه وإلى حب الرسول وسننه. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. وقال عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. هذان الحديثان الشريفان يدلان على أن يكون الرجل محبا لسنن النبي الكريم أكثر من كل شيء في العالم، ويهجر كل ما يصده عن القيام بتنفيذ هذا العمل ويمنعه عن تحقيق هذه التوجيهات بصدر الإسلام والإيمان. ألا تعلمون أن الله تبارك وتعالى قال في القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. أيها الناس، إن هذا الأمر الإلهي يضم إنذارا كاملا وتحذيرا شديدا للذين اعتنقوا الإسلام وآمنوا بالله ربا وإلها وبدينه الإسلام دينا، لا يتقبل الله تعالى دينا غيره، وبرسوله محمد نبيا ورسولا. إن هذه الآية الكريمة تنهى الناس عن اتخاذ من كفر بالله أولياء من آبائهم وأمهاتهم وإخوانهم وأخواتهم. وإن هذه الآية الكريمة تنهى الرجال والنسوة أجمعين أن ينتهوا عن اتخاذ أقاربهم الكافرين ذكورا وإناثا أولياء من دون الله. ألا تعلمون أن الله العزيز الجبار يخاطب المؤمنين قائلا: يا أيها الذين آمنوا
هذا الأسلوب يدل على المحبة والمودة تجاه الذين دخلوا في حظيرة الدين الحنيف. وقال ثانيا: لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان. فعلم من هذه الآية المباركة إذا آثر الإخوان والأخوات وآثر الآباء والأمهات الكفر بالله على الإيمان به، فلا يجوز للمسلمين أن يتخذوهم أولياء، لأنهم إن عزلوا عن أحكام الله القدير ويفتخرون بالأمور التي ترجع إلى الشيطان وحفدته، ولأنهم يؤثرون الظلم على العدل والكفر على الإيمان والشرك على التوحيد والفوضى على النظام. فكيف يناسب لأحد أن يحب هؤلاء الرجال الذين هم أعداء العدل والذين هم أعداء الإيمان والذين هم أعداء التوحيد والرسالة؟ فيا أيها الشبان، تفكروا في هذه الأمور وتدبروا بالأعمال التي تنغمسون فيها، إن هذه الأعمال تؤدي بكم إلى النار ودار العذاب والبغار. فاجتنبوا عن المعاصي والمنكرات، واجتنبوا عن البدع والخرافات، وارجعوا إلى السنة والكتاب الهادي إلى الجنة والمنقذ من النار. وما علينا إلا البلاغ. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے کرم فرما دل سے محبت کرنے والے چاہنے والے حضرت مولانا محمد انصر علی باقوی قاسمی دعوت برکاتہم ہمارے درمیان تشریف فرما ہے، اور انہوں نے خود خواہش ظاہر کی ہے کہ 2-4 منٹ کا وقت انہوں نے لیا ہے. حضرت کی آمد کو ہم قدر کرتے ہوئے اہلا و سہلا مرحبا کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بزرگان محترم، عزیز ساتھی ہو، خصوصاً صدر محترم حضرت مولانا عبد المجید صاحب دامت برکاتہم محتمم کاشف الہدیٰ. میں مدرسے کاشف الہدیٰ میں 5 سال میں نے خدمت کی ہے حضرت کی سرپرستی میں. وہ سب کارگزاری سنائے تو گھنٹے ہو جائیں گے. اور ہمارے رفیق محترم مولانا عبدالحمید صاحب دامت برکاتہم ہمارے معاصر ہیں سیلم مدرسے مظاہر العلوم میں بھی اور باقیات الصالحات میں بھی. ان کے ساتھ میں معاصر تدریسی بھی رہی ہے. اور قاری سراج الدین صاحب پرشادی دامت برکاتہم مشرف و مہربان، ان کی ادائیں، ان کی قراتیں وہ سب یہاں وقت نہیں تاخیر کرنے واسطے السلام حضرت وسوق میں استقبال کرتا ہوں. میں اس وقت جو حاضر ہوا ہوں اس مدرسے کے جو پروگرام کی مبارکبادی دینے کے لیے آیا ہوں. اگرچہ آنے کا ذرا مجبوریاں کی تھیں، مسلسل سفریں ہو رہی تھیں، معذرت بھی کر دیا تھا سن لوگوں سے، پھر بھی آ کر مبارکبادی دے کر کے دعا دے کر دعا لینے کے لیے حاضر ہوا ہوں. مفتی سعید صاحب رحمۃ اللہ علیہ بار بار بیان کرتے مجلس میں، بہت مجلسوں میں حضرت کی تقریباً ہر ایک مجلس اس سے خالی نہیں ہوتی کہ فرماتے دعا دو دعا لو، دعا دو دعا لو. ہم درخواست دعا کی کرتے، دعا کرو اور بولتے، حضرت بولتے نقد دعا دو دعا لو. السلام علیکم کر بول دیے تو تمہاری طرف سے دعا مل گئی ان کو، ان کی طرف سے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ کی سلامتی ہو، اللہ کی رحمت ہو، اللہ کی، اس سے بڑھ کر کیا دعا ملے گی. میں حفاظ کرام کی خدمت میں مبارکبادی پیش کرتا ہوں. ماشاءاللہ بہت ہی زبردست مدرسہ، یہاں کی تعلیم کو میں بہت قریب سے دیکھا ہوں، بچوں سے بیٹھ کر سنا ہوں، بلا کر بھی سنا ہوں، اپنی جگہ بلا کر بھی سنا ہوں، یہاں حاضر ہو کر بھی درسگاہوں میں جا کر سنا ہوں. ماشاءاللہ ان کی ہر جو ہے شعبہ ناظرہ کا، حفظ کا بہت قابل تعریف ہے. یہ قرآن پاک کی برکت ہے. قرآن پاک کی تعلیم جہاں صحیح طریقے پر ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی نصرت فرماتے ہیں، مدد فرماتے ہیں. اس کے متعلق بہت سے قصے ہیں، وہ سب بیان کرنے کے لیے مجھے 3-4 منٹ ہی وقت پوچھ کر لیا ہوں، اس لیے دعا یا جملوں ہی پر مجھے ختم کر دینا چاہیے. طوبیٰ لعبد جعلہ اللہ مفتاحا للخیر ومغلاقا للشر.
یہ بہت ہی خوشخبری کے قابل ہیں، جو مفتاح بنی ہیں خیر کے اور مغلاق بنی شر کے۔ طلباء کرام سے بھی میں اب میری ایک چھوٹی سی نصیحت کروں گا کہ قرآن پاک کو آپ اپنے سینوں سے لگائیں، دل سے لگائیں، اس کو تلاوت کا معمول بنائیں۔ نمازوں میں، سنتوں میں، نوافل میں سورہ نہیں پڑھنا، والعصری ناتینا، قلوب برب الفلق، قلوب برب الناس، علم تعالی لیلہ فیسم نہیں پڑھنا۔ فرض نماز قرات، سنت نفلوں میں تو قرات کرتے تھیں، وہ قرات کو قرآن پاک کے کسی صفحے کو لے کر ایک صفحہ پورا پڑھو ایک رکعت میں، ٹائم نہیں ہے، 3 سطریں پڑھ لو، لائن پڑھ لو 4 رکعت میں، تو روزانہ ایک حصہ قرآن پاک کا 20 رکعت کے اندر سوا پارے کا ہو جائے گا۔ سوا پارے کا معمول بنا لینا، نفلوں میں سنتوں میں قرآن پاک کو محفوظ کر لیں گے تو بڑی آسانی سے ماشاءاللہ حفظ ہو جائے گا۔ میں مبارکبادی دیتا ہوں مدرسین کو اور طلباء کو اور آئے ہوئے مہمان محترم کو اور ذمہ داران مدرسے کو، عمائدین کو۔ حضرت مولانا مفتی ریاض احمد صاحب دامت برکاتہم کی بات سنا، میں ماشاءاللہ بہت سی باتیں بولے، ان باتوں پر عمل کرو۔ خاص کر میں وہ بات بہت بار بولتا قاری امیر حسین صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو تلاوت کے متعلق فرمایا کرتے کہ روزانہ کم سے کم 5 منٹ قرآن پڑھو۔ 3 منٹ بولتے حضرت، میں 5 منٹ بول دیتا ہوں، 5 منٹ پڑھو بول کر۔ میری طرف سے ایک گزارش کیا ہے، قرآن پاک پڑھنے کے لیے وقت ٹائم فکس کر لو، نماز کے پہلے فکس کر لو۔ نماز کے بعد مجبوریاں آتی، کیا تو بھی ذمہ داریاں آتی، رکاوٹیں آتی، حالات آ جاتے، اس لیے نماز کے پہلے کسی کو ظہر سے پہلے، کوئی ظہر عصر سے پہلے، کوئی مغرب سے پہلے، کوئی عشاء سے پہلے اپنا وقت متعین کر لے کر اس وقت تلاوت کا اہتمام کریں۔ آنے والے رمضان مبارک کے اندر اس کے متعلق بھی آدھا منٹ تو بولنا پڑتا ہے، مجبوری میری ہے، تو سحری کو وقت سے پہلے ختم کر دو اللہ کے واسطے۔ بہت سے علماء بھی کیا کرتے ہیں، اذان تک کھاتے ہیں، اذان تک وقت نہیں رہتا ہے، اذان جو ہے وقت ہونے کے بعد دی جاتی ہے، وقت شروع ہونے کے بعد اذان ہوتی ہے، اس لیے اذان سے پہلے وہ وقت متعینہ وقت سحری کے آخر وقت میں ختم کرو۔ دن بھر 12 گھنٹے بھوکے رہتے، 2-4 منٹ پہلے ختم کر لے تو کیا جان نکل جاتی؟ نہیں، اس لیے سحری کو وقت مقررہ پر وقت سے پہلے ختم کرنے کی کوشش کرو۔ 2 رکعت اللہ کے دربار میں نماز پڑھ کر دعا کرو، پاورفل نماز بولتے اس کو، انڈمان شیخ ہمارے تہجد کی نماز بہت پاورفل نماز ہے بولتے، وہ نماز تہجد کا اہتمام کرو۔ افطاری کے وقت دعاؤں کا اہتمام کرو، افطاری کے وقت تیاری میں، جوڑنے میں، جمانے میں اس میں ایک وقت لگا دیتے ہیں، افطاری کے وقت دعاؤں کا اہتمام کرو۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ میں وقت بہت تنگ رہنے کی وجہ سے مختصر باتوں پر پھر ایک مرتبہ مبارکبادی دینے کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ مجھے مغرب میں کڑپا میں ایک جلسے میں شریک ہونا ہے، اب فوراً تھوڑی دیر میں کڑپا نکل رہا ہوں۔ میں مبارکباد دینے کے لیے آیا تھا، میں 1 گھنٹے کے لیے آیا ہوں۔ اللہ تعالیٰ اس مجلس کی برکت سے میری مغفرت فرمائے اور تمام حاضرین مجلس کے بھی میں دعا کرتا ہوں۔ بہت لوگ دور دور سے دیر کے لیے آئے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ اپنے اچھے بچوں کو لا کر داخل کرو، جو ذہین بچے ہیں ان کو لا کر داخل کرو۔ ماشاءاللہ پڑھنے والے بچے بہت اچھے ذہین بچے بھی ہیں، صلاحیت والے بچے بھی ہیں، ان کو لا کر داخل کرو۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اس پڑھنے کو، پڑھانے کو اور خدمت کو قبول فرمائے۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ جزاکم اللہ احسن الجزا۔ اس وقت تعلیمی رپورٹ پیش کریں گے مولوی محمد عمار مفتاحی سلمہ۔ ہماری یہ کارکردگیاں جو اللہ کی توفیق سے یہاں ہو رہی ہیں وہ پیش کی جا رہی ہیں تاکہ اس میں کوئی قابل اصلاح چیز ہو تو ہم اصلاح کریں، اور اگر کوئی قابل تحسین چیز ہو تو اللہ کی طرف منسوب کریں اور اللہ کا شکر بجا لائیں، اور آپ حضرات سے دعا کی درخواست کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والذین تبوأوا الدار وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم المدینة قبة الاسلام ودار الایمان، او کما قال علیہ الصلاة والسلام۔ دار
तारुफ, शोबाजात और कारकर्दगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़ति वल जलाल ने आयत करीमा में अंसार मदीना की फजीलत बयान करते हुए इरशाद फरमाया है कि उन्होंने मदीने तय्यबा की हिफाजत के साथ साथ अपने ईमान की भी हिफाजत फरमाई। ठीक इसी तरह इस वक्त हम मुल्क के जिन हालात से गुजर रहे हैं उनमें हम मुसलमानों के लिए ईमान और मुल्क दोनों की हिफाजत बहुत अहम है। इस सिलसिले में हमारे अकाबिर की कुर्बानियां हमारे लिए मशाले राह हैं। तकरीबन इन्हीं फिक्रों को पेश नजर रखते हुए 22 रजब 1435 मुताबिक 24 मई 2014 बरोज हफ्ता बाद नमाज आसर एक जंगलों बियाबान में एक वली सिफत इंसान, धड़कता दिल रखने वाला एक मर्द मुजाहिद ने मिल्लत के ईमान और सिफात ईमान की हिफाजत के खातिर जवानों की तरह कमर बस्ता होकर एक इदारा बनाम दारे ईमान की बुनियाद डाली, जिनसे मेरी मुराद वालिदे बुजुर्गवार हजरत मौलाना मुफ्ती शकील अहमद साहब रशादी कासिमी नक्शबंदी मुजद्दिदी दामत बरकातुहुम हैं। इस मंजर को देखकर अल्लाह के एक वली ने यह शेर पढ़ा था, दस्ते कुदरत की जरा देखिए सनातकारी, दस्ते कुदरत की जरा देखिए सनातकारी, एक जंगल में हुआ इल्म का चश्मा जारी। चुनांचे आज हमारी नजरों के सामने ये इदारा एक फलता फूलता दरख्त बनकर लहलहा रहा है। अल्लाह ताला इसको तासुबह क़ियामत सरसब्ज़ व शादाब रखे, हर किस्म के शर व फितने से भरपूर हिफाजत फरमाए। हजरात गिरामी कद्र, दारे ईमान की खिदमात मुख्तलिफ मैदानों में फैली हुई हैं, जिनको ज़ैल में कुछ तफसील से बयान किया जा रहा है। समाअत फरमाएं। नंबर 1, खानका दारे ईमान। मादियत और नफ्स परस्ती से मगलूब और मुतासिर हालात में उम्मत मुस्लिमा के दिलों को ख्वाहिशात नफसानी व शहवानी से खाली करके अल्लाह की मोहब्बत से दिलों को भरने के लिए यहाँ खानका दारे ईमान में माहाना इस्लाही और खानकाही निज़ाम जारी रहता है। अक्सर व बेशतर उसकी तारीख महीने की आखिरी पीर असर ता मंगल की फजर होती है। नीज रमजानुल मुबारक में मुकम्मल महीना तरबियती निज़ाम यानी शुरू के 20 दिन नफल और आखिरी आशरा सुन्नत एतकाफ का नज्म रहता है, जिससे सैकड़ों बंदगाने खुदा अपनी रूहानी ग़िज़ा हासिल करने की गर्ज से खूब फायदा उठाते हैं। इसके अलावा वक्तन फवक्तन हजरत वाला की निगरानी में मुख्तलिफ अजला और रियासतों में इस्लाही मजलिसें कायम होती रहती हैं, जिनमें हजरत वाला खुद भी मुनासिब मौकों में हाजिर होते रहते हैं। फलिल्लाहिल हम्दु वल मिन्ना। नंबर 2, फहमे दीन कोर्स। इस वक्त उम्मत मुस्लिमा इस्लामी अकाईद के ताल्लुक से बड़े मुश्किल दौर से गुजर रही है। ईमान के लुटेरे मुख्तलिफ पहलुओं से उम्मत के ईमान को छीनने, शुकूक और शुबहात में मुब्तला करने, इस्लाम पर बेजा एतराज़ात और इश्कालात करने में लगे हुए हैं। ऐसे हालात में उम्मत के ईमान, अकाईद और आमाल की हिफाजत हम सब की अहम तरीन जिम्मेदारी है। इसी फिक्र को मद्देनजर रखते हुए सन 2017 में फहमे दीन कोर्स के नाम से एक हफ्तावारी क्लास का सिलसिला शुरू हुआ, जिसमें कॉलेज के स्टूडेंट्स, प्रोफेसर्स, IT ऑफिसर्स वगैरह हफ्ते में एक मर्तबा इतवार के दिन सुबह 2 घंटे के लिए हाजिर होकर अकाईदे इस्लाम को उलमा की निगरानी में अक्लन व नकलन पढ़ने, अपनी बरादरी में उसकी अहमियत को उजागर करने और उसको फैलाने की एक कामयाब और मुअस्सिर कोशिश में लगे हुए हैं। नीज 26 जनवरी 15 अगस्त जैसे मौकों में हालात हाजिरा से मुताल्लिक मुख्तलिफ अहम और सुलगते मौज़ूआत पर मुकम्मल तैयारी करके उम्मत के नौजवानों के सामने प्रेजेंटेशंस पेश करते हैं, जिसका बहुत बड़ा फायदा होता हुआ हम देख रहे हैं। फलिल्लाहिल हम्दु वल मिन्ना। नंबर 3, मदरसा दारे ईमान।
रब्बे जुल जलाल को दारे ईमान के हक में ये खुसूसियत बख्शना मंजूर था कि ये नूरे नबूवत के साथ साथ इल्मे नबूवत का भी मरकज बने। लिहाजा बड़ों के मशवरे के बाद 10 शव्वाल 1439 मुताबिक 25 फरवरी 2018 पीर के दिन असर के बाद 4 तलबा के जरिए मदरसा दारे ईमान का आगाज हुआ। इस मदरसे को रोजे अव्वल ही से अल्हम्दुलिल्लाह इल्म इरफान में कमाल रखने वाली 4 शख्सियतों की सरपरस्ती हासिल है, जिनमें हजरत बानिए दारे ईमान के अलावा हजरत मौलाना मुफ्ती रियाज अहमद साहब दामत बरकातुहुम, हजरत मौलाना मोहम्मद असलम साहब नौमानी दामत बरकातुहुम, हजरत मौलाना मोहम्मद मुबारक साहब रशादी दामत बरकातुहुम भी शामिल हैं, जिनके मुफीद और दूर रस और कार आमद मशवरों से मदरसा दिन ब दिन तरक्की और कामयाबी की राह पर गामजन है। इस वक्त मदरसे में 3 शोबे हैं, नाजिरा, हिफ्ज और आलिमियत जमात दुवम तक, जिनमें कुल मिलाकर फिलहाल 70 तलबा जेर तालीम हैं। इन्हीं अकाबिर के मशवरे से ये बात भी तय हुई है कि आइंदा साल इंशाअल्लाह जमात सुवम का भी इजाफा किया जाएगा। अल्लाह ताला असबाब मुहैया फरमाए और रुकावटों को दूर फरमाए। ये बड़ी खुशाइन बात है कि मदरसा दारे ईमान में जेर तालीम रहकर 29 तलबा ने हिफ्ज़े कलामुल्लाह को मुकम्मल किया है, जिनके पहले जलसे दस्तारबंदी व तकसीम असनाद में आज हम सब जमा हैं। अल्लाह ताला हमारे जुड़ने को बेहद कबूल फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह मदरसे में तलबा की तकरीरी सलाहियत को परवान चढ़ाने के लिए एक अंजुमन बनाम खतीबुल अंसार बज़्म साबित बिन कैस अंसारी रजी अल्लाह अन्हु मुनाकिद है, जिनमें हिस्सा लेकर तलबा अपनी माफिज ज़मीर को सलीके से अदा करने की भरपूर कोशिश करते हैं, जिसका मुख्तसर नमूना आप हजरात अभी देख चुके हो। नीज यहाँ पर तलबा को मौजूदा हुकूमती हालात के पेश नजर 10वीं का फासिलाती इम्तिहान यानी ओपन एग्जाम भी दिखाया जाता है और मदरसा राबते मदारिसे इस्लामिया दारुल उलूम देवबंद से भी मरबूत है, जिसके इज्तिमाई इम्तिहानात में हमारे तलबा शरीक होकर इम्तियाजी नंबरात हासिल किए हैं। फलिल्लाहिल हम्दु वल मिन्ना। आखिर में इस बात का भी तज़किरा करता चलूं कि दारे ईमान बरादरान वतन के दिलों में दीन, इस्लाम, अमन और सलामती के बीज बोने के लिए और इस्लाम से मुताल्लिक उनके ख्यालात में मौजूद नफरत के तसव्वुर को दूर करने के लिए वक्तन फवक्तन मुख्तलिफ मौकों में उनकी खिदमत करने की कोशिश करता रहता है, जैसे उमूमी इस्तेमाल के लिए पानी का नल, ईदैन के मौकों पर मुख्तलिफ हदियों, खानों और गोश्त की तकसीम वगैरह। शायर कहता है, फला फूला रहे यारब चमन मेरी दुआओं उम्मीदों का, फला फूला रहे यारब चमन मेरी उम्मीदों का, जिगर का खून दे देकर ये बूटे मैंने पाले हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि इस इदारे को दिन दूनी रात चुगनी तरक्यात से नवाजे, हासिदीन के हसद से, फित्तीन के फितने से बचाए, हर खैर मुकद्दर फरमाए और हर शर से महफूज फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।